सलीदनान राही साहब से गुजारिश है, ये सैयद मारूफ स्कूल के प्रिंसिपल थे, वो आपसे चंद गुजारिशात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मौज बढ़े या आंधी आए, दिया जलाए रखना है, घर की खातिर सो दुख सुख झीलें, घर तो आखिर अपना है। आप सब इकट्ठे हुए अल खातम पब्लिक स्कूल के एनुअल रिजल्ट पर। तो माऊ बहनों, ये अल खातम पब्लिक स्कूल खातम और नबीजीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फैसल भाई की कुर्बानियाँ कबूल फरमाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़माना होता है खिलाफत, आप अमीरुल मोमिनीन होते हैं, आपके घर में एक वक्त का महीने में एक वक्त गोश्त पकता है। आपका वही मोटा लिबास पहनना, वही अच्छा लिबास, अच्छा खाना ना होना, आपका वही तर्ज सारा जो अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का था, जो आक़ाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, आपने वही अपनाया। आप 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत करने वाला इंसान। मेरी बहनों, ज़रा बच्चों को थोड़ा सा खामोश कीजिए, चंद मिनट लूँगा इंशाअल्लाह ताला। आक़ाए मोहम्मद मुस्तफ़ा के इस जानशीन का, इस मोहब्बत करने वाले आशिक का, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या सुनाना चाह रहा हूँ। सारे सहाबा इकट्ठे हुए, 22 लाख मुरब्बा मील पर हुकूमत करने वाला अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सहाबा इकट्ठे हुए। अब तो इतनी बड़ी हुकूमत है, अब तो कुफार पर हम गालिब आ चुके हैं, अब तो हर तरफ हरियाली है, अब तो हर तरफ अमन है, अब तो हुकूमत भी अपनी, बाट ठाठ भी अपनी। अब तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपना रहन सहन का निज़ाम बदलना चाहिए। अब तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने पास गुलाम रखने चाहिए, अपने चौकीदार रखने चाहिए, घर में मटन बकरे पकड़ना चाहिए, घर अपना लिबास आला होना चाहिए, अच्छी सवारी होनी चाहिए। तो अली रज़ी अल्लाह ताला ने कहा उमर ऐसा नहीं करेंगे, उमर ऐसा नहीं करेंगे, तो क्या किया जाए? उमर हमारी बात नहीं सुनेंगे। अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, आयशा और हफ्सा को उनके पास भेजते हैं, एक बेटी भी है और एक अल्लाह के रसूल की दोनों बीवियां भी हैं, दोनों उम्मतुल मोमिनीन हैं। जब दोनों उमर रज़ी अल्लाह ताला के पास जाती हैं तो उमर रज़ी अल्लाह ताला को यही बात अर्ज करती हैं कि अब तो हर तरफ अमन है, सुकून है, 22,000 मुरब्बा मील पर हुकूमत है, अब तो आप अपना रहन सहन बदलिए, अब तो हर तरफ रहन सहन हर चीज बदलनी चाहिए। आप गुलाम भी रखिए, आप चौकीदार भी रखिए, आपका खाना भी अच्छा होना चाहिए। तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के माथे पर एक गुस्सा सा गवार हुआ। आपने आयशा और हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि आपको किसने मेरे पास भेजा? अगर वो मेरे पास होते, वो मेरे सामने होते, तो आपके अल्फाज ये हैं कि मैं उनको मार मार के उनके मुंह लाल कर देता। फिर आप रोने लग गए। कौन रोने लग गया? जो 22,000 मुरब्बा मील पर हुकूमत करने वाला है। मेरी माओ बहनों और मेरे दोस्तों, और यहाँ उलमा इकराम भी बैठे हैं, थोड़ी मेरी तरफ तवज्जो फरमाइए। आप रोने के बाद आपने आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से नहीं कहा, आपने बेटी हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने से फरमाया, अगर यहाँ पे मेरी कोई गलती हो जाए तो मेरी उलमा इकराम इस्लाह फरमा सकते हैं। तो हफ्सा से आपने कहा मुखातिब होकर, ए हफ्सा, क्या तुझे ये नहीं पता कि आक़ाए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिन में 2 वक्त भी भर के रोटी, पेट भर के रोटी नहीं खाया करते थे? क्या कभी ऐसा दिन गुजरा कि आप मेरे आक़ाए मोहम्मद मुस्तफ़ा ने 2 दिन, एक दिन 2 वक्त का खाना पेट भर के रोटी खाया हो? तो हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला ने कहा ऐसा नहीं गुजरा। तो फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया, उमर रज़ी अल्लाह ताला ने फिर फरमाया, क्या ए हफ्सा ये बता, क्या आक़ाए मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के पास 2 लिबास थे या एक लिबास था? मेरी माओ बहनों, आज हमारे पास तरह तरह के लिबास हैं, तरह तरह के खाने हैं। अब वक्त ठीक है, खाने का हो चुका है। वो आक़ाए मोहम्मद मुस्तफ़ा का आप तर्ज जिंदगी देखिए, एक दिन में 2 वक्त का खाना नहीं खा सके, हमसे थोड़े दिन टाइम के लिए बर्दाश्त नहीं हो पा रहा। आक़ाए मोहम्मद मुस्तफ़ा के पास कितने लिबास थे? हफ्सा ने अर्ज किया, एक लिबास था। आक़ाए मोहम्मद मुस्तफ़ा वही अल्लाह के अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया, क्या उसी लिबास को एक बार धोकर, तो उसी लिबास को जब खुश्क हो जाया करते थे नहीं डाला करते थे? कहा ऐसे ही था।
پھر آپ نے فرمایا ایسا بھی ہوا کہ بلال نے اذان دی، اذان کے بعد آپ حاضر ہوئے، آپ نے کہا اللہ کے رسول آقا محمد مصطفیٰ نماز کا وقت ہو چکا ہے، نماز کا وقت ہو چکا ہے۔ آپ نے کہا بلال کیا کروں، میرا لباس ابھی تھوڑا خشک ہونے دو، وہ گیلا ہے، جیسے ہی خشک ہوتا ہے میں ڈالتا ہوں۔ پھر ایسے بھی ہو جایا کرتا تھا، نماز کا وقت ہو جایا کرتا تھا، آپ وہی گیلا لباس پہن کر نماز جماعت کروایا کرتے۔ پھر آپ نے فرمایا اے حفظہ کیا ایسا بھی وقت میرے آقا محمد مصطفیٰ پہ نہیں گزرا کہ لباس بھی نہیں تھا، لباس بھی نہیں تھا اور چادر تن پر دے کے نماز پڑھایا کرتے تھے۔ پھر فرمایا کیا میرے آقا محمد مصطفیٰ پہ ایسا بھی وقت نہیں گزرا کہ وہ چادر بھی نہیں تھی، وہ چادر بھی نہیں تھی، ایک انصاری عورت سے آپ نے وہ چادر ادھار پر لی اور وہ تن پر لگا کر آپ نے جماعت کروائی۔ میرے بھائی، میری بھائیوں، میری بہنوں، یہ وہ خاتم النبیین ہیں جن کے عنوان پر یہ سکول بنایا گیا ہے، آپ ان کی قربانی کو سمجھیے۔ پھر یہ بات بہت طویل ہے، میں صرف مختصر یہ کرتا ہوں۔ پھر آگے امیر المومنین نے فرمایا کیا حفظہ میرے آقا محمد مصطفیٰ پر وہ وقت بھی نہیں گزرا کہ جب نیچے وہ ان کا جو بچھونا تھا جس پہ وہ سویا کرتے تھے وہ کیا تھا، وہ ایک، تو حفظہ نے کہا وہ ایک ٹاٹ تھا۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا اے حفظہ اس ٹاٹ پہ میں ایک دن جب سویا تو حفظہ کیا وہ ٹاٹ میرا آپ نے بدل تو نہیں دیا، میرا بستر تو نہیں بدل دیا؟ تو حفظہ نے کہا نہیں جی میں نے بدلا نہیں، بس صرف یہ ہے کہ میں نے اس کی 2 تہیں لگا دی ہیں تاکہ آپ آرام سے سو سکیں۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا اے حفظہ اس تہوں کو ہٹا دو، اس کو ایک ہی کر دو، کیونکہ اس کے سونے کی وجہ سے مجھے آج رات جو میں سویا ہوں اس سونے کی وجہ سے مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے میں بڑی دقت محسوس ہوئی۔ تو ماؤں بہنوں بزرگوں، اپنے آقا محمد مصطفیٰ کی اتنی قربانیاں ہیں، آپ پر اتنی قربانیاں ہیں، ان کی دعاؤں کی بدولت میرے اور آپ کے جسم، میرے اور آپ کے چہرے آج سلامت ہیں۔ تو بلال، تو میرے فیصل بھائی جو ہیں، اللہ رب العزت ان کی قربانیاں قبول کرے۔ اللہ رب العزت جو ہے اپنے آقا محمد مصطفیٰ سے یہ محبت کرنے والے ہیں، ہم سب اللہ کے کرم سے محبت کرنے والے ہیں۔ اللہ کی ذات جو ہے ان کے کاروبار میں، ان کے سکول میں انشاءاللہ تعالی برکت ڈالے، اور میری یہی دعا ہے۔ اور دوسری بات کہ جو بچے اب فرسٹ پوزیشن میں بچی اور بچہ ہیں، ان دونوں بچوں کو 1,000 روپیہ جو ہے وہ انعام دیا جائے گا، اور انشاءاللہ تعالی اگلی بار نہیں، تالیوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے جی، ابھی بھوک بہت زیادہ لگی ہے، تالیوں سے اور بڑھ جائے گی۔ تو بات یہ ہے، بات سنیں، انشاءاللہ اگلی بار جو سکول کا میں جو اینول رزلٹ ہوگا اس پر جو موٹر سائیکل کا انعام دیا جائے گا وہ انشاءاللہ تعالی فیصل بھائی کو بطور ہدیہ یہاں تک پہنچے گا، ٹھیک ہے نا؟ اچھا، السلام علیکم سر، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ اللہ پاک سارے ساتھیوں کی اس محبت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آپ بس دعا کر دیا کریں، اللہ ان کے علم عمر میں برکت عطا فرمائے۔ آئیے قدم بڑھائیے، اپنا اپنا فرض منصبی ادا کیجیے اور ادارہ بیداری امت کے ساتھ تعاون کیجیے۔